एक मर्तबा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। आई होप आप तमाम लोग ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं, अपने दिन का आगाज कर चुके हैं। बारिश हो रही है जनाब, बारिश ने वैसे ही मौसम सुहाना कर दिया, लेकिन पकौड़ों पर हाथ आपने फिर भी जरा हल्का ही रखना है। आज का प्रोग्राम जनाब खासकर आपके लिए है। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करने वाले हैं उन कामयाब लोगों की आदत की जो कुछ खास कानून या कुछ खास SOPs अपनी जिंदगी में अपना लेते हैं। अपने जिंदगी में उनके कुछ असूल होते हैं जिनको वो फॉलो करते रहते हैं, उनसे फिर वो हटते नहीं है और कामयाबी उनका रास्ता जनाब फिर बाद में थाम लेती है। आप देख सकते हैं मेरे पास इस वक्त एक पहिए की शक्ल में ये व्हील एक मौजूद है जिसपे कुछ चीजें लिखी हुई हैं। जनाब ये पहिया वो है जो कामयाबी की जानिब आपको लेकर जाता है। जिसने बड़ा शख्स बनना है, जो ख्वाब देखता है, तो वो ऐसे ही नहीं बन जाएगा, उसको कुछ ना कुछ असूल अपनी जिंदगी में अपनाने ही होंगे। और अगर हम दुनिया के कामयाब तरीन लोगों की जिंदगी का जायजा लें, अगर हम उनको स्टडी करें, तहकीक करें, तो हमें मालूम पड़ेगा कि वो लोग ऐसे ही नहीं बन गए। उनके जिंदगी के कुछ असूल रहे हैं जिनको उन्होंने फॉलो किया है और वो फिर आगे बढ़ते रहेंगे। यही असूल, ये जो पहिए पे आप देख रहे हैं, ये अपना कर आप भी कामयाब बन सकते हैं। कामयाबी आपका भी रास्ता चूम सकती है। कायदे से मोहम्मद अली जिन्ना की एक कोट मैंने पढ़ी, मैंने देखी। कहते थे किसी से उन्होंने कहा कि जब मेरी अल्लाह ताला से मुलाकात होगी, जब भी होगी, और मैं चाहता हूँ, ये मेरा ख्वाब है कि वो मुझे कहें वेल डन मिस्टर जिन्ना, कि आपने अपनी जिम्मेदारी बड़ी बखूबी सरअंजाम दी, तो मैं समझूंगा कि मैं कामयाब हूँ। बाबा बुल्ले शाह, उनको भी हम पढ़ते हैं, हमेशा से एंजॉय करते हैं उनके कलाम को। वो भी कहते हैं कि अपने मन दे अंदर चाहती मार, कि देखो तुम्हारे अंदर क्या है, तुम एक्चुअली में करना क्या चाहते हो। लेकिन दुख की बात यह है कि हम अपने अंदर नहीं झांकते, हम नहीं देखते कि हमारा एक्चुअली टैलेंट क्या है। हम नहीं समझते हैं बड़ा घर, बहुत सारा पैसा, बैंक बैलेंस, शोहरत मिल जाना, यही कामयाबी है। ये कामयाबी का हिस्सा जरूर है, लेकिन ये कामयाबी की मुकम्मल डेफिनेशन नहीं है। तो जनाब कामयाबी की मुकम्मल डेफिनेशन क्या है, वो कौन से असूल हैं और उनको आप कैसे अपना सकते हैं, आज हम अपने प्रोग्राम में इसी के ऊपर बात करेंगे। और बात करने के लिए कोई और नहीं, पाकिस्तान की एक बहुत ही मारूफ शख्सियत, हर दिल अजीज, जिनको आप भी बहुत मोहब्बत करते हैं, उस्ताद मोहतरम हैं, जिनसे हम भी सीखते हैं, इनको अपने शो में दावत दी है। हमारे साथ मौजूद है जनाब कासिम अली शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तबीयत मिजाज ठीक है, मौसम इतना खूबसूरत जो सर्कल बनाया है और साथ इतना शानदार मौसम है और क्या खूबसूरत आपने इंट्रो दिया है, तो मैंने तो चार्ज हो ही जाना है, मोटिवेट हो ही जाना है ना। तो कासिम साहब, आगाज करते हैं बगैर वक्त जाए किए कि कामयाब लोग जितने भी दुनिया में रह चुके हैं, बगैर असूलों के तो कोई भी मेरे ख्याल से आगे नहीं बढ़ा। कुछ कॉमन चीजें होती होंगी सही, जिनको फॉलो करना पड़ता होगा। तो आज हम अपनी ऑडियंस को सिखाते हैं, क्योंकि हमारा आज का जो नौजवान है उसको लगता है कि घर, शोहरत, पैसा यही कामयाबी है। मैं चाहूंगी इस पार्ट पर भी आप आए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बहुत शुक्रिया जी। मैं आपको बताता चलूं कि कामयाबी की तारीफ सबके लिए एक नहीं है, लेकिन एक सादा सी तारीफ जो मैंने आज के प्रोग्राम के लिए रखी वो ये है कि आप जो हैं, जिस मकसद के लिए अल्लाह ने आपको पैदा किया और जो आप बेहतरीन कर सकते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी में वो करके चले जाते हैं, ये कामयाबी है। आप में कोई टैलेंट है, आपको अल्लाह ने किसी तरह का हुनर फन दिया है, आप उसको भरपूर इस्तेमाल करते हैं और परफॉर्म करने के बाद इस दुनिया की स्टेज से चले जाते हैं, ये कामयाबी है। मसला ये होता है कि हमारा जो टैलेंट या हमारा पोटेंशियल होता है, हमें खुद पता नहीं होता। जो आपने बुल्ले शाह की बात की कि अपने अंदर चाहती मार, या इकबाल कहता है अपने मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी, या शेक्सपियर कहता है नाउ थायसेल्फ, अपने आप को जानो। या जितने दुनिया के बड़े मुफक्कर हैं, रूमी का बड़ा अच्छा जुमला है, रूमी कहता है कि अल्लाह ने आपके अपने अंदर आपका काम रख दिया, वो आपको ढूंढना है कि कौन सा काम है जो मैं करने के लिए दुनिया में आऊं। मैं ये कहूं तो ज्यादा बेहतर, ये कामयाब लोगों की आदत नहीं है, ये दुनिया में बेहतरीन परफॉर्म करने वाले, वो जो आए और जिनके आने का दुनिया को पता लगा, जिनके तज़किरे रहे, उन्होंने कहीं ना कहीं इन असूलों को फॉलो किया। मैं फिर कहूंगा ये एक अंदाजा है, यानी करीब करीब कुछ चीजें, कोई अगर 12 चीजें हैं तो किसी पे 7 या 8 लग रही होंगी, किसी पे कुछ लग रही होंगी, लेकिन ये नहीं हो सकता कि सारी की सारी चीजें किसी पे 100% अप्लाई हो। आप देखिए इसमें से आपके पास कमी क्या है, आप कहाँ मिस कर रहे हैं, आप
کیا چیزیں ہیں جن کو ضرور ضرور آپ کو دیکھنا چاہیے. آپ یہ دیکھیے اگر ایک یہاں کمی ہے آپ میں تو آپ آج فل کر لیجئے. میں شروع کروں اس کا آغاز ہم کریں گے سب سے پہلے گول سیٹنگ. سو گول سیٹنگ کا مطلب ہے آپ کو اپنا مقصد پتا ہونا چاہیے. آپ کو پتا ہونا چاہیے میں نے کرنا کیا ہے, میری منزل کیا ہے. آپ اسٹیشن پہ جاتے ہیں, ایک بس میں بیٹھتے ہیں, بیٹھنے سے پہلے دیکھتے ہیں بس جا کہاں رہی ہے. اگر آپ کو بھی نہیں پتا آپ نے جانا کہاں ہے, منزل پر آپ نہیں پہنچ پائیں گے. منزل اور منزل کا نہ ہونا یہ مسافر اور آوارہ گرد کے درمیان میں فرق کا نام ہے. مسافر کے پاس منزل ہوتی ہے, آپ کو پتا ہونا چاہیے آپ نے پہنچنا کیا ہے, آپ کی منزل کیا ہے, آپ کا مقام کیا ہے. سو مقصد کلیئر ہونا چاہیے, فوکس رکھتا ہے, آپ کو ٹارگٹ پہ رکھتا ہے, آپ کو ٹریک پہ رکھتا ہے. میں یہ بھی بتا دوں جن کے مقصد ڈیفائن ہوتے ہیں وہ ڈی ٹریک نہیں ہوتے, وہ نیچے بھی نبیہا اترتے ہیں تو واپس اپنے ٹریک پہ آ جاتے ہیں کیونکہ انہیں پتا ہوتا ہے میں نے جانا کہاں پر. لیکن جس کو پتہ ہی نہیں ہے, جس کو خبر ہی نہیں ہے, وہ نہیں کہیں جا سکتا. دوسری چیز, یہ رسپانسبلٹی لیتے ہیں کہ ذمہ داری ہماری ہے. آپ کو اس معاشرے میں, اس ملک میں ہزاروں لوگ ملیں گے, لاکھوں کروڑوں لوگ ملیں گے جو الزام لگا رہے ہیں اس کی وجہ سے میں ناکام ہوا, میں نے یہاں نوکری کی اس لیے ناکام ہوا, میرا یہ باس تھا میں ناکام ہوا, میرے گھر کی وجہ سے میں ناکام ہوا, میرے چاچو یا ماموں کی وجہ سے میں ناکام ہوا, میری یونیورسٹی نے مجھے ناکام کر دیا, میرے دوستوں نے مجھے ناکام کیا. یہ وہ سب لوگ ہیں جو ذمہ داری نہیں لے رہے. کامیاب انسان, بیسٹ پرفارم کرنے والا انسان, بہترین ڈیلیور کرنے والا انسان, کوئی مقام بنانے والا انسان کیا کرتا ہے؟ رسپانسبلٹی لیتا ہے, کہتا ہے ذمہ داری میری ہے. اگر زندگی آپ کی ہے تو ذمہ داری بھی آپ کی ہے. اس زندگی کے ڈرائیور آپ بنیے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ڈرائیونگ سیٹ پہ کسی کو بٹھاتے ہیں, پیچھے خود بیٹھتے ہیں اور پھر لان تان کرتے ہیں اس نے گاڑی کل چلائی. آپ کی اپنی زندگی ہے, اپنی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھیے, فیصلے اپنے خود کیجیے, رسپانسبلٹی لیجیے. اس کے ساتھ تیسری چیز, گریٹ سیلف ڈسپلن. ان میں ایک بلا کا سیلف ڈسپلن ہوتا ہے. یہ لوگ, اچھا ہم میڈیا کرنے والے جو لوگ ہیں نا, ہم ٹائم پہ پنچوئل ہوتے ہیں, وقت سے پہلے پہنچتے ہیں, پریپریشن کرتے ہیں. میرے پاس آج کا پورا اسکیڈول موجود ہے جس کو میں فالو کر رہا ہوں. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں کہنا چاہ رہی تھی کہ یہ کرنا مشکل نہیں ہے ہرگز. یہ ہماری جناب سستی ہمیں لے ڈوبتی ہے. ڈسپلن ہونا, رسپانسبلٹی لینا, یہ ہم اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں. اگر کسی کے اندر نہیں ہے احساس ذمہ داری یا ڈسپلن, کہ اگر دنیا میں ٹریننگ کا کانسیپٹ نہ ہوتا, لرننگ کا کانسیپٹ نہ ہوتا, دنیا آگے نہ چلتی. قاسم صاحب, آپ ایک بات مانتے ہیں کہ کیا اپنے استاد ہمیں خود بھی بننا پڑتا ہے, اپنے آپ کو ٹرین ہمیں خود ہی کرنا پڑتا ہے, ہمیں سیکھنا پڑتا ہے. دیکھیں ہم کو مچھلی یا بندر پیدا نہیں ہوئے, جو پیدا ہوا اور محدود سے حالات میں رہتے ہوئے دنیا سے چلا گیا. ہم پیدا کہاں ہوتے ہیں, آغاز کرتے ہیں اور کہاں زندگی میں پہنچتے ہیں, کیا کچھ دیکھتے ہیں, کیا کچھ اچیو ہوتا ہے اور کس طرح سے اپرچونٹیز آتی ہیں. سو آپ کی زندگی میں اگر ڈسپلن نہیں ہے, یہ وہ چیزیں جو فالو کی جا سکتی ہیں. ایک عام سا نوجوان جو انٹرمیڈیٹ کرتا ہے وہ ISS بھی کلیئر کرتا ہے, فوج میں جاتا ہے, پھر ڈسپلن کو فالو کرتا ہے. آپ کی زندگی میں ڈسپلن آتا ہے, آپ کی زندگی میں کامیابی آ جاتی ہے. آپ وہ تمام لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں ان کی زندگی میں ڈسپلن دیکھیں گے, بلا کا ڈسپلن دیکھیں گے. وہ ہر ٹائم کو, چیزوں کو, پریورٹیز کو فالو کرتے ہیں. نیکسٹ, سیلف ڈیولپمنٹ. انہیں پتہ لگ جاتا ہے ڈیلیور کرنے والوں کو, مقام پانے والوں کو, کامیاب لوگوں کو, کہ پریکٹس سے اچھی چیز کوئی. ایک سنگر ہے انڈیا کا, لیکن ہم کوٹ اس لیے کر دیتے ہیں کہ سنتے ہیں سارے, ارجیت سنگھ. ارجیت کی کیا آواز ہے. کبھی آپ ارجیت کا آج سے 15-20 سال پہلے کا کسی شو میں گانا سنیے گا جو کہ ایک فلاپ سنگر کا گانا لگے گا, جس میں آواز بھلی نہیں لگے گی. لیکن اس کے بعد دنیا میں سامنے ارجیت آتا ہے اور چھا جاتا ہے. چھا جانے کی وجہ کیا ہے؟ پرسنل ڈیولپمنٹ, اپنے آپ کو امپروو کرنا, پریکٹس, اپنے آپ کو مزید بہتر بنانا, اور اتنا بہتر بنانا اور کہ نشر ہونا, اپنے ٹیلنٹ کو امپروو کرنا. اب آپ نے چونکہ ان کا نام لیا تو اگر ہم ان کی شخصیت کا جائزہ لیں تو وہ کوئی بہت آپ کو مہنگے برانڈڈ کپڑے پہنے, کوئی لاکھوں کے جوڑے پہنے دکھائی نہیں دیں گے. بڑے سمپل سے, بلکہ میں نے دیکھا بکھرے بال, بلکہ ایک بار تو ان پر تنقید بھی کی گئی کہ جناب آپ سو کر اٹھ کر آ گئے ہیں. تو ایسے لوگ اپنے ٹیلنٹ پر ہمیشہ کام کرتے ہیں, اس کو پالش کرتے ہیں. سیلف ڈیولپمنٹ ہے جی. اس کے بعد ہے جی ریڈ الاٹ. اس کا مطلب ہے وہ سیکھتے زیادہ ہیں. اپنے شعبے کی کتابیں پڑھیے. میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بتاؤں, میری فیلڈ میں بڑے لوگ نام نہیں پاتے, کرٹیسائز کرتے ہیں یہ آگے کیوں نکل گیا. میں کہتا ہوں اتنی کتابیں جتنی میں نے پڑھی آپ بھی پڑھیے. میں نا ایک انقریب کام کروں, اپنی لائبریری دکھانا چاہ رہا ہوں لوگوں کو کہ 6,500 کتاب اس میں ہے. تو اگر آپ پڑھتے نہیں ہیں, آپ ریڈ نہیں کرتے, آپ ترقی نہیں کر سکتے. نیا علم
نیا عمل پیدا کرتا ہے, نیا رویہ, نیا ایٹیٹیوڈ پیدا کرتا ہے. لیکن اگر آپ سیکھتے نہیں ہیں تو آپ وہی کرتے رہتے ہیں جو پہلے کرتے آئے ہیں. قاسم صاحب, ریڈنگ کا شوق ہم پیدا کر سکتے ہیں اپنے اندر؟ اگر کسی کو شوق نہیں ہے تو وہ اپنے انٹرسٹ کی چیزوں سے آغاز کر سکتا ہے. دیکھیں, ریڈنگ کرنی ہی انٹرسٹ کی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ کی جو بھی فیلڈ ہے اس میں پڑھیے. میں پرسنل ڈیولپمنٹ کو, سیلف ہیلپ کو, موٹیویشن اسپیکنگ کو, منطق کو, فلسفی کو, صوفیزم کو پڑھتا ہوں. میں نئی نئی کتابیں خریدتا رہتا ہوں. میں آپ کے ابھی چینل پہ آ رہا تو میرا دل کر رہا ہے میں واپسی میں وین گارڈ جاؤں, وہ 2 کتابیں اچھی سی خریدوں. تو آپ اپنے شعبے کی کتابیں پڑھیے. پھر ان میں ٹائم مینجمنٹ ہوتی ہے. یہ وقت کو دولت مانتے ہیں, انہیں پتا ہوتا ہے کہ وقت ایک کمال کی چیز ہے. آپ جتنے بڑے لوگ ہیں آپ کو ان کی زندگی لگے گی اداروں جتنا انہوں نے کام کیا. ایک زندگی میں انہوں نے پوری امپائر کھڑی کر دی, کیا کچھ کر کے دکھا دیا. ناکام لوگوں کو وہی وقت ملتا ہے 24 گھنٹے, وہی ہفتے کے 7 دن, مہینے کے 30 دن, سال کے 365 دن اور ایک 60-70 سال کی زندگی, لیکن وہ کر نہیں پاتے. جنہوں نے کرنا ہوتا ہے وہ اپنے ٹائم کو مینج کرتے ہیں اور اپنی ترجیحات کو مینج کر کے دکھاتے ہیں, اور آج کا کام کل پر نہیں چھوڑتے. کبھی نہیں چھوڑتے. ٹھیک ہے جی, ٹیک نیکسٹ ہے جی, یہ رسک لیتے ہیں. رسک لیے بغیر آپ ترقی نہیں کر سکتے. رسک کا مطلب یہ ہے آپ ایسے فیصلے کریں کہ آپ نے آگے جانا ہے. یہ جہان چھوڑے بغیر نئے جہان میں نہیں گیا جا سکتا. آپ کو جنت میں جانا ہے, اس کے لیے مرنا پڑے گا, کان میں بالی پہننی ہے, کان چھدانا پڑے گا. یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کے جوتے نہ گھسیں. اگر آپ چلیں گے تو جوتے گھسیں گے, پہنیں گے کپڑے پھٹیں گے, کھیلیں گے کونیاں چھلیں گی. تو رسک لیے بغیر آپ ترقی نہیں کر سکتے. آپ ہر کامیاب انسان کو فیلڈ چینج کرتے دیکھیں گے, ڈگری چینج کرتے دیکھیں گے, ہجرت کرتے دیکھیں گے, بڑے بڑے فیصلے کرتے دیکھیں گے. ہماری پرابلم یہ ہوتی ہے ہم اپنے فیصلے خود نہیں کرتے, حالات ہم سے فیصلہ کرواتے ہیں. قاسم صاحب, رسک لینے کا خوف بھی ہوتا ہے ہمارے اندر, اس کے اوپر بھی میں چاہوں گی ڈیٹیل میں ہم لوگ بات کریں. ضرور. اچھا, اس میں اگر آگے تھوڑا سا چلیں, اس کو پھر ایڈ کریں گے ساتھ. بالکل, ابھی تھوڑا سا پوائنٹر ایک اگر دے دیں کہ جو لوگ رسک نہیں لیتے ہیں کیوں نہیں لیتے ہیں. دیکھیں, انسان بنیادی طور پہ سیکیور رہنا چاہتا ہے. سیکیور, اچھا, اس کی جبلت میں. ٹھیک ہے. میں اگر فیلئر سے ڈرتا ہے. میں دیکھیں آتے کہاں بیٹھا ہوں, آپ کو پتا ہے میں کہاں بیٹھا ہوں, میں اسی سیٹ پہ آ کے بیٹھا ہوں جس سیٹ پہ میں لاسٹ ٹائم بیٹھا تھا. یہ انسان کی نیچر میں ہے. ہم کلاس روم میں جا کے اسی سیٹ پہ دوبارہ بیٹھتے ہیں جہاں پر پہلے بیٹھتے تھے. ہم سیف فیل کرتے ہیں. تو سیف فیل کرنا انسان کی جبلت میں ہے. نئی چیزوں کو ٹرائی کرنا, نیا فیصلہ کرنا, یہ رسک ٹیکنگ ہے. اس کے بعد کیپ گوئنگ وین فیلئر, غلطیوں کے باوجود, اور وہ گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں, اور وہ منہ کی کھاتے ہیں لیکن پھر چل پڑتے ہیں. کرٹیسزم آ رہا ہوتا ہے وہ پرواہ نہیں کرتے. حاسدین اپنا حسد دکھا رہے ہوتے ہیں, پرواہ نہیں کرتے. انہیں پتا ہوتا ہے بھونکنے والے کتوں نے کہیں نہیں پہنچنا. جنہوں نے کہیں جانا ہوتا ہے وہ راستے کے کتوں کی پرواہ نہیں کرتے. بڑی منزل کا مسافر چھوٹے جھگڑے میں نہیں پڑتا. سو فیلئر انہیں نہیں روکتا, وہ فیلئر سے سیکھتے ہیں اور پھر آگے بڑھ جاتے ہیں. فائنڈ اے وے, ہمیشہ نیا راستہ تلاش کرتے ہیں. وہ ڈھونڈتے رہتے ہیں, سوچتے رہتے ہیں, اپنی اسٹریٹجیز بہتر بناتے رہتے ہیں. آپ دیکھیے, ایک بندہ جو نئے راستے تلاش کر رہا ہے اور ایک بندہ جو مخالفت کر رہا ہے, مخالفت والا اپنی انرجی مخالفت پہ ضائع کر رہا ہے. اور جس نے نئے راستے ڈھونڈنے ہیں وہ نئی چیزوں کو ٹرائی کر رہا ہے, وہ نئی کوششوں کو کر رہا ہے. میری ویڈیوز وائرل ہیں, اسی لیے ہم ادھر آتے ہیں ایز گیسٹ. میں پشتو میں میری ویڈیوز آ رہی ہیں ڈب ہو کے, انگلش میں ڈب ہو کے آ رہی ہیں. کیوں آ رہی ہیں؟ جو نئے راستے ہیں ان کو ٹیپ کرنے کی بڑی ضرورت ہے, ناک کرنے کی بڑی ضرورت ہے. دنیا اپرچونٹی سے بھری ہوئی ہے اس کے لیے جو کچھ کرنا چاہتا ہے. جو نہیں کرنا چاہتا وہ اندھا ہے, کبھی نہیں ملے گا, اس کو راستہ ملے گا. ایک بڑا شاندار پنجابی کا شعر ہے, چام چٹ منگو انا آپ ہویوں, آفتاب دا کوئی قصور نہیں, سورج کا کیا قصور اگر تم اندھے ہو. اگر چمگادڑ کی طرح آنکھیں بند کی ہوئی ہیں تو سورج کا کوئی قصور نہیں ہے. سو نئے رستوں کو تلاش کرنا چاہیے. پھر ان کا کمال کیا ہوتا ہے, ڈو وٹ دے لو, ایسا کام کریں جس سے محبت ہے. وہ کام تھکائے نہ. میں نے ٹی وی کرنا ہے, ویڈیو ریکارڈنگز ہیں, میٹنگز ہیں, سیشنز ہیں, 10-12 گھنٹے کام کرنا پڑتا ہے. کیوں نہیں تھکتے؟ کیونکہ کام سے عشق ہے, کام سے محبت ہے. کام صبح اٹھاتا ہے, رات تک آپ جا کے کام کرتے ہیں. لیکن اگر کام سے محبت نہیں ہے کام بوجھ بن جائے گا. پھر ساتھ ہی ساتھ یہ پروڈکٹیو ہوتے ہیں. پروڈکٹیو ہونے کا مطلب ہے پہلے سے تیاری. یہ پینڈیمک نے لوگوں کو ایکسپوز کر دیا. جس کے اندر نیگیٹیوٹی تھی باہر نکل آئی ہے, ایمان تھا نکل آیا ہے, سخاوت تھی نکل آئی ہے, کچھ سیکھا تھا وہ بھی نکل آیا. جس نے اس پینڈیمک میں اپنے آپ کو تیار کیا, پہلے سے تیار کیا, جب یہ پینڈیمک ختم ہوگا وہ شاندار ہو کے سامنے آئے گا. لیکن جس نے پینڈیمک میں صرف انتظار کیا کہ ایک دن کمال ہو جائے گا, کوئی کمال نہیں ہونے والا. اگر آپ نہیں بدلیں گے دنیا نہیں بدلے گی. اور سب سے اہم چیز یہ ہیومن پوٹینشل, یہ جانتے ہیں انسان بڑے ضروری ہیں. دنیا کا کوئی بندہ اکیلے کامیاب نہیں ہو سکتا. یہ ٹی وی پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں جس میں نبیہ ہے, میں ہوں, لیکن کتنے کیمرہ مین,
कितने प्रोड्यूसर हैं, ये पूरा सिस्टम चल रहा है, गार्ड पियन से लेके चाय लाने वाले लड़के से लेके कितने लोगों के दम से हम दो यहाँ नजर आ रहे हैं। जो दिख रहे हैं सिर्फ मीडिया ये नहीं है, मीडिया इसके पीछे पूरे का पूरा समुंदर है लोगों का जो सब काम कर रहे हैं। तो ये आपको हम इस वक्त दिख रहे हैं। इंसान की कदर किए बगैर आप अजमत हासिल नहीं कर सकते। और एक बात याद रखिए, जो आपसे मोहब्बत करता है, जो आपका एहतराम करता है, जो आपको वैल्यू देता है, उसकी कदर जरूर कीजिए। बाकी कुछ बेकदरे लोग होते हैं, वो जिंदगी में आते जाते रहते हैं, लेकिन इंसान की अहमियत से शाह साहब, जब हम कुछ डिफरेंट करना चाह रहे होते हैं अपनी जिंदगी में, तो ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग उसकी मुखालफत भी कर रहे होते हैं। जैसे कि टेक रिस्क की बात की, हम इस पॉइंट की एक बात कर लेते हैं कि हम जब कोई डिफरेंट काम करना चाह रहे हैं या तो थोड़ा सा नेचर से हटके लगता है, तो बहुत सारे लोग मुखालफत में आ जाते हैं। माँ बाप हमेशा यही चाहते हैं कि हमारा बेटा डॉक्टर या इंजीनियर बने। कोई माँ बाप की कभी किसी ने, मैंने नहीं ख्वाहिश सुनी कि यार मेरा बेटा स्विमर बड़ा अच्छा बने, या पाकिस्तान का नाम, या हॉकी में बड़ा अच्छा कुछ नाम करे, क्रिकेटर बने। ऐसा क्यों है? और अगर किसी में वो टैलेंट है तो फिर वो अपना रास्ता कैसे निकाले? सेट, जो गोल सेट की हमने बात की, फिर वो कैसे करे? नबिया, देखिए, हमारे यहाँ सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हम प्रोफेशन को कमाई से रिलेट करते हैं। जिस प्रोफेशन से कमाना मुमकिन नहीं है, हम कहते हैं इसको ना करो। अच्छा, मेरा कहना या मेरा कम से कम मुताला इतना है, या मैं रिकमेंड कर देता हूँ किताब को, बड़ी अच्छी किताब है, उसका नाम है स्ट्रेंथ फाइंडर। ये डोनाल्ड क्लिफ्टन की किताब है। ये बताती है इंसान में 5 टैलेंट होते हैं। तो अगर स्विमिंग है तो मुमकिन है एक और टैलेंट भी हो। आप सिर्फ स्विमिंग पे क्यों बैठे हुए हैं? स्विमिंग को शौक के लिए कर लें, शाम में आप जाएं और पूल में छलांग लगाएं और अपने शौक को पूरा करें। लेकिन मुमकिन है आप में मैनेजरियल टैलेंट हो, मुमकिन है आप में स्क्रिप्ट राइटिंग का टैलेंट हो, मुमकिन है आप में लीडरशिप का टैलेंट हो, मुमकिन है आप में कोई और हुनर हो। तो कुदरत का ऐसा कमाल निजाम है, कुदरत ने आपका रिस्क आपके अंदर रखा हुआ है। आप अपने आप को ढूंढ के दरअसल अपने राज़िक को, खुद को पहचाना तो खुदा को पहचाना। उसका मतलब ये है कि जितना आप खुद को ढूंढते हैं, खुद को तलाश करते हैं, उतना आपको पता लगता है कि मेरे मालिक ने मेरे अंदर ही झेड़े खेड़े वंज महारे अंदर ही रखे। 7 जो तबक है ना, वो दिले दे अंदर, अपने अंदर सब कुछ पड़ा हुआ है। आपने अंदर से ढूंढना है, निकाल के। एक मिसाल दे दूं छोटी सी। एक शख्स था, भीख मांगता रहा, एक डब्बे पे बैठ के सारी जिंदगी भीख मांगता रहा, पैसे इकट्ठे करता रहा। एक दिन सर्दी बड़ी थी, बूढ़ा हो चुका था, ठठर के मरा, नीचे गिरा। लोगों ने उठा के देखा, डब्बे में खजाना था। उसने दुनिया से मांगा, उस डब्बे को खोल के नहीं देखा। यही हमारे साथ होता है, कब्र तक चले जाते हैं। हम कभी नहीं तलाश करते हम में टैलेंट क्या है, हम नहीं तलाश करते हमारा पोटेंशियल क्या है। हम कभी बच्चों को शाबाशी नहीं देते कि कुछ नया सोचा है। हम सवालों पे शट अप करते हैं, हम सवालों को चुप करवाते हैं। जो सोचने पे मजबूर करता है उसको क्रिटिसाइज करते हैं। हम कहते हैं वही करो जो बने बनाए रस्तों पे है। अच्छा, नेपोलियन ने बड़ी जबरदस्त जो है वो बात की कि हम इसको रिलेट कर सकते हैं हमारे आज के नौजवान से, क्योंकि हम बड़ी जज्बाती कौम है। आप एग्री करेंगे कि हम में जज्बात फूट फूट के भरे हुए हैं, हम बड़े जनूनी हैं। हम कोई भी वाकया पेश आता है तो हम लोग तैयार खड़े होते हैं, लेकिन मकसद को हम पीछे छोड़ जाते हैं। तो उनका ये कहना था कि लगन होना, जोश होना, जुनून होना बहुत जरूरी है, लेकिन उसके साथ जो एक चीज जरूरी है वो है मकसद। यानी कि अगर हम अपने जुनून को अपने मकसद के साथ जोड़ लें तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। आप ये कह लीजिए कि गाड़ी में पेट्रोल भरा हुआ है और गाड़ी को नहीं पता उसने जाना कहां पर, तो उस पेट्रोल का नाम, फ्यूल का नाम तो पैशन है, लेकिन सिमत का होना, कोई ट्रैक का होना, ये बड़ा जरूरी है। तो इसके लिए जरूरी क्या है, जरा ढूंढिए, तलाश कीजिए कि अल्लाह ने क्यों आपको भेजा। आज जिंदगी के 20, 25, 30 साल कैसे गुजर गए, कहां से आए थे, जाना कहां पर है, मेरी मंजिल क्या है, मैं दुनिया में क्या करने आया हूं। आखिर मुझे खुद तो पता होना चाहिए। हम दूसरों से पूछते रहते हैं मैं क्या करूं, ये करूं या वो ना करूं। अपने आप से भी कभी पूछिए कि मुझे क्या करना चाहिए। अच्छा, जो बच्चे हैं, क्योंकि बच्चा अपना मकसद तलाश करना या वो क्या करना चाहता है वो बड़ा छोटा होता है उसको जानने के लिए। हमने बहुत बार अपने शो में ये बात करने की कोशिश की है, पेरेंट्स की क्या उस टाइम पे रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो देखे कि बच्चे का रुझान किस जानिब बढ़ रहा है। कौन फाइंड आउट करेगा? बच्चों को सुने, हम बच्चों को चुप करवाते हैं, हम सुनाते हैं। मेरी नसीहत, मेरी बात, देखो दादा क्या कह रहे हैं, चाचे ने क्या कहा, मामे ने क्या कहा, टीचर क्या कह रहा है, वो देखो टीवी पे आज कासिम अली शाह क्या कह रहा है, वो सारी दुनिया कह रही है। कभी बच्चे को बिठा के सुने, मेरा बेटा तू क्या करना चाहता है, तेरे में किस चीज का टैलेंट है, तेरे में किस तरह का हुनर है। कभी सुनेंगे तो मैं एक बात बता दूं, एक कमरे में मक्खी हो ना, अपना आप बताती है, मक्खी आ जाए कमरे में बताती है ओ भाई आप में टैलेंट है, आपके बच्चे में टैलेंट है। ये कैसे हो सकता है वो अपने टैलेंट का इजहार ना करे। पूरी क्लास में, मैंने यूनिवर्सिटी पढ़ाया, मैं क्लास में पहले दिन जाके था, आपकी क्लास में एक सिंगर है, कौन है, 40 की क्लास में हाथ खड़ा हो जाता था। हर क्लास में एक सिंगर होता है। आपकी क्लास में एक एक्टर है, खड़ा हो जाए, एक खड़ा हो जाता था जी मैं एक्टर हूं। एक नाच सुनाता है, खड़ा हो जाए,
ना सुनन, तिलावत करने वाला खड़ा हो जाए, उसको enhance करना है, आपके polish अपने करना है 100-200 लोगों में एक रंग रंग के मिजाज और टैलेंट पाए जाते हैं, उनको सिर्फ पॉलिश करना होता है, आगे लेके जाना होता है। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं जो टैलेंट है वो छोड़ो। उसका आइंस्टाइन का जुमला बड़ा कमाल का है, वो कहता है आपका तालीम का निजाम मछली को दरख्त पे चढ़ना सिखाता है, ये फेलियर है। मछली बनी नहीं है दरख्त पे चढ़ने के लिए। तो जब आप टैलेंट के अलावा लोगों से काम लेते हैं तो फिर क्या होता है कि वो बंदा फ्लॉप होता है, वो फील्ड बदनाम होती है, क्योंकि बंदे खुद काबिल नहीं होते। मैं आपको बड़ी मजे की एक बात बता रहा हूँ, पर्सनल डेवलपमेंट, सेल्फ हेल्प जिनसे हमने पढ़ी ना, क्योंकि बड़ी दुनिया पढ़ा देती है, खुद अमल नहीं कर रही होती, उनका खुद को मकसद नहीं होता, वो खुद कंफ्यूज होते हैं, खुद रिस्क नहीं लेते, बने बनाए ट्रैक्स पे चलते हैं, और जब वो सब कुछ हो जाता है, यानी वो नाकाम हो जाते हैं, तो वो इस फलसफे के भी क्या हो जाते हैं, क्रिटिक हो जाते हैं। वो कहते हैं नहीं बातें हैं, ये कुछ नहीं होता, हालांकि अमल खुद नहीं किया होता। कितना आसान है इल्जाम लगाना, और कितना जरूरी है जिम्मेदारी को कबूल करना। वेरी वेल सर। ब्रेक पर जाना है जनाब हमने, और ब्रेक पर जब हम जाएंगे तो हमारी गुफ्तगू जारी है। जनाब कासिम अली शाह साहब मौजूद हैं हमारे साथ, तो हम इनसे जानेंगे कि रिजेक्शन को लाइफ में हमने उसको फेस कैसे करना है, क्योंकि जब हम फेल होते हैं, जब हम गिरते हैं, तो हम अपनी वो रिजेक्शन बर्दाश्त नहीं कर पाते, और वो बर्दाश्त करके उसको सह के जो आगे निकलता है वो ही इन चीजों को फॉलो करता है और फिर एक कामयाब इंसान बनता है। ब्रेक पर जा रहे हैं जनाब, कहीं मत जाएगा, बहुत सारी बातें करनी है, स्टे ट्यून विद अस। Pakistan,